बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सेकंड ईयर, आज हम चैप्टर 12 करंट इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, ए हैवी ड्यूटी बैटरी ऑफ ए ट्रक मेंटेन्स अ करंट ऑफ 3 एम्पेयर फॉर 20 आवर्स। एक ट्रक की बैटरी है और वो 3 एम्पेयर का करंट मेंटेन करके रखती है 24 आवर्स के लिए। हाउ मच चार्ज फ्लोज फ्रॉम द बैटरी ड्यूरिंग दिस टाइम। इस टाइम में कितना चार्ज फ्लो करता है बैटरी में से, वो कैलकुलेट करना है। तो ये बेसिकली न्यूमेरिकल है। हम इसका डाटा इसमें से नोट कर लेते हैं कि हैवी ड्यूटी बैटरी का जो करंट है वो 3 एम्पेयर है और 24 आवर्स यानी कि जो टाइम गिवन है t इक्वल टू 24 आवर्स, इसको हम SI यूनिट सेकेंड्स में कन्वर्ट कर लेंगे। तो एक आवर में 60 मिनट और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो ये 24 को 60 मल्टीप्लाई बाय 60 करेंगे तो 86400 सेकंड्स आ जाएंगे ये। हाउ मच चार्ज फ्लोज फ्रॉम दी बैटरी, क्यू कैलकुलेट करना है। तो इसका सोल्यूशन अगर हम देखें तो हमारे पास फार्मूला होता है I इक्वल टू क्यू बाई टी। बाय डेफिनेशन करंट किसके इक्वल होता है, चार्ज पर यूनिट टाइम के। तो यहाँ से क्यू इक्वल आ जाता है आई टी के, यानी कि क्यू इक्वल आ जाएगा I की वैल्यू 3 पुट की और T की वैल्यू 86400 पुट की। इनको मल्टीप्लाई किया तो क्यू हमारे पास आ जाता है 259200 कूलम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 है, while analyzing a circuit the internal resistance of EMF sources are ignored, why। जब सर्किट एनालिसिस कर रहे होते हैं, हम सर्किट एनालाइज करते हैं, तो उस वक्त जो इंटरनल रेजिस्टेंस है EMF की, उसको हम इग्नोर कर देते हैं। इसकी रीज़न क्या है। तो बेसिकली जो EMF यानी कि बैटरी की इंटरनल रेजिस्टेंस होती है, जो कि आपने इस चैप्टर में डायग्राम्स में ड्रॉ भी की होगी, इस तरह की आपने डायग्राम्स देखी होंगी जिसमें EMF बैटरी ड्रॉ करके उसके साथ एक इंटरनल रेजिस्टेंस R ड्रॉ की जाती है। तो वो इस रेजिस्टेंस के बारे में पूछ रहे हैं कि इस रेजिस्टेंस को इग्नोर क्यों कर दिया जाता है। तो इसकी बुनियादी वजह यह है कि EMF की जो इंटरनल रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा स्मॉल होती है कि वो इग्नोर कर दी जाती है। यानी कि अगर हम उसको वैल्यूज़ में इंक्लूड करें या ना करें, फाइनल रिज़ल्ट पे कोई ख़ास इफ़ेक्ट नहीं पड़ता सर्किट एनालिसिस के वक्त। तो इस वजह से इसकी जो इंटरनल रेजिस्टेंस होती है बहुत स्मॉल वैल्यू होने की वजह से इसको इग्नोर कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है, इफ एल्यूमिनियम एंड कॉपर वायर्स ऑफ द सेम लेंथ हैव द सेम रेजिस्टेंस विच हैज़ द लार्जर डायमीटर एंड वाई। कि एल्यूमिनियम और कॉपर की वायर्स हैं और उनकी लेंथ सेम हो और रेजिस्टेंस भी सेम हो, तो इन दोनों में से किसका डायमीटर ज़्यादा होगा और क्यों ज़्यादा होगा वो भी बताना है। यानी कि ये कहा गया है कि दो वायर्स हैं और दो अलग अलग मटेरियल्स की हैं, उनकी लेंथ सेम है और रेजिस्टेंस सेम है, तो डायमीटर पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो हमारे पास किसी भी वायर की जो रेजिस्टेंस है वो किस चीज़ पे डिपेंड कर रही होती है, R इक्वल टू रो एल ओवर ए पे। ये फार्मूला है बेसिकली रेजिस्टेंस का। तो R इक्वल टू रो एल ओवर ए में उन्होंने लेंथ कहा है कि सेम हो। जब लेंथ सेम हो तो इसका मतलब ये है कि डायमीटर चेंज करने के लिए हमें एरिया को चेंज करना पड़ेगा। तो वायर का एरिया जो है, क्रॉस सेक्शनल एरिया, उसका फार्मूला A इक्वल टू पाई R स्क्वायर है। R डायमीटर का हाफ होता है तो पाई D/2 स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर ओपन करते हैं तो पाई D स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 आ जाता है। यानी कि ये वाली इक्वेशन हमारे पास क्या बन जाएगी, R इक्वल टू रो एल ओवर ए की जगह पे पाई D स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 आ जाता है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये 4 रो एल डिवाइडेड बाय पाई D स्क्वायर आ जाएगा। अब हमने तो डायमीटर का देखना है ना, तो डायमीटर D स्क्वायर इक्वल टू 4 रो एल ओवर पाई R हो जाएगा। ठीक है, ये R है ना, पाई इधर जाके मल्टीप्लाई होगा और 4 रो एल डिवाइड हो जाएगा, बल्कि D स्क्वायर को उधर ले जाएंगे और R इधर आके डिवाइड होगा। तो D स्क्वायर इक्वल आ जाएगा 4 रो एल ओवर पाई R। दोनों तरफ अंडर रूट लेंगे तो ये D स्क्वायर के साथ अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा इस साइड पे, तो ये D आ जाएगा और राइट हैंड साइड पे इसका अंडर रूट आ जाएगा। अब इस इक्वेशन की मदद से हम देखें तो R जो है रेजिस्टेंस वो D के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आई है।
कॉपर हैज़ ए लोअर रेजिस्टिविटी देन एल्यूमिनियम, और ये जो है रेजिस्टिविटी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई है डायमीटर के, तो कॉपर की जो रेजिस्टिविटी होती है वो कम होती है। सो इफ द लेंथ एंड रेजिस्टेंस इज सेम देन द कॉपर मस्ट हैव द स्मॉलर डायमीटर। जो डायमीटर है वो रेजिस्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ रहा है। अगर बाकी चीज़ें कांस्टेंट हों तो इससे हमें ये पता चला कि जिस मटेरियल की वायर की रेजिस्टिविटी कम होगी उसका डायमीटर भी कम होगा। तो एल्यूमिनियम और कॉपर में से जो कॉपर है उसकी रेजिस्टिविटी लो होती है एल्यूमिनियम की निस्बत, तो इस वजह से अगर लेंथ और रेजिस्टेंस सेम रखी जाए तो कॉपर का जो डायमीटर है वो एल्यूमिनियम की निस्बत कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, अंडर व्हाट सर्कमस्टांसेस कैन द टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ ए बैटरी एक्सीड्स इट्स ईएमएफ, कि किन कंडीशंस पे जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है किसी भी बैटरी का वो एक्सीड कर जाता है, ज़्यादा हो जाता है उसके ईएमएफ की निस्बत। तो जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है बैटरी का उसके लिए जो फार्मूला है वो VT इक्वल टू E माइनस IR है। ये आपने इसकी थ्योरी में पढ़ा है कि टर्मिनल वोल्टेज इक्वल होती है E माइनस IR। इसका मतलब यह है कि पोटेंशियल डिफरेंस इज लेस देन द EMF ऑफ द बैटरी। पोटेंशियल डिफरेंस EMF से कम है क्योंकि EMF इसके हिसाब से कैसे आ रहा है VT प्लस IR के। In such case the current in the battery flows from the negative to positive terminal। इन केसेस में जो करंट होता है वो नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करता है। यानी कि अगर करंट मतलब नॉर्मल कंडीशन में करंट बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करता है जिसको हम कन्वेंशनल करंट का नाम देते हैं। लेकिन अगर इसका अपोजिट कर दिया जाए, अपोजिट के ये किया जाए कि इफ द करंट इन द बैटरी स्टार्ट फ्लोज फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल, द करंट इन सच केस इज टेकन विद नेगेटिव साइन ड्यू टू विच द इक्वेशन विल बी। अगर करंट क्या करे पॉजिटिव से नेगेटिव फ्लो करना शुरू कर दे, पहले तो ये था ना कि नेगेटिव से पॉजिटिव फ्लो करे तो बैटरी क्या होगी डिस्चार्ज हो जाएगी। लेकिन अगर हम इसका अपोजिट कर दें, जो जनरल कंडीशन है उसका अपोजिट ये करें कि पहले नेगेटिव से पॉजिटिव फ्लो कर रहा था तो अब हम उसको पॉजिटिव से नेगेटिव फ्लो करवाएं तो उस वक्त इस करंट के साथ नेगेटिव का साइन आ जाएगा डायरेक्शन अपोजिट होने की वजह से। तो यहाँ पे VT इक्वल आ जाता है E प्लस IR के। तो इस केस में जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये रिलेशन हमें ये करता है शो करता है कि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द बैटरी वो एक्सीड कर जाएगा किससे EMF ऑफ द बैटरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एन EMF एंड ए पोटेंशियल डिफरेंस। EMF और पोटेंशियल डिफरेंस के दरमियान क्या फ़र्क है। तो EMF जो है EMF इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहलाती है और PD यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस है। EMF is equal to the terminal potential difference of a cell when no current flows through the circuit। EMF क्या होती है टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस होती है सेल की जब उसमें से कोई भी करंट पास ना कर रहा हो। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है इज द डिफरेंस ऑफ पोटेंशियल्स बिटवीन एनी टू पॉइंट्स इन ए क्लोज्ड सर्किट। किसी भी क्लोज्ड सर्किट के किसी एनी टू पॉइंट्स के दरमियान जो पोटेंशियल का डिफरेंस है उसको पोटेंशियल डिफरेंस का नाम दिया जाता है। EMF is independent of the resistance of the circuit। EMF जो है वो कोई भी सर्किट है उसकी रेजिस्टेंस पे डिपेंड नहीं कर रही होती, जबकि पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो सर्किट की रेजिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा होता है। EMF is used only for the source of EMF। एज ए सोर्स ऑफ EMF यूज किया जाता है, जबकि पोटेंशियल डिफरेंस इट इज मेजर्ड बिटवीन एनी टू पॉइंट्स ऑफ द सर्किट। इसको कैसे मेजर किया जाता है एनी पॉइंट्स ऑफ द सर्किट। EMF इज ग्रेटर देन द पोटेंशियल डिफरेंस। EMF की वैल्यू हमेशा ग्रेटर होती है पोटेंशियल डिफरेंस की निस्बत, और जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमेशा कम होता है EMF की निस्बत। ये डायग्राम की मदद से भी यहाँ पे शो किया गया है कि बैटरी की जो वोल्टेज होती है उसको हम EMF का नाम देते हैं, यानी कि वोल्ट मीटर लेकर डायरेक्ट बैटरी के दो टर्मिनल्स के साथ लगाया जाए, जब उसके साथ सर्किट अटैच ना हो तो वो EMF आएगी। और वोल्टेज क्या होगी कि हम उस बैटरी उस सर्किट क्लोज सर्किट में किसी भी कंपोनेंट के दोनों एंड्स पे हम वोल्ट मीटर अटैच करें तो उस वक्त जो रीडिंग आएगी वो पोटेंशियल डिफरेंस शो करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 है, हाउ द लूप रूल एंड जंक्शन रूल आर बेस्ड ऑन द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल। लूप रूल यानी कि किरचॉफ वोल्टेज लॉ और जंक्शन रूल यानी कि किरचॉफ
کرنٹ لا، یہ ان دونوں کی بات کر رہا ہے کہ یہ کنزرویشن آف انرجی پرنسپل پہ کیسے ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ کنزرویشن آف انرجی پرنسپل اس پہ کیسے اپلائی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے اگر ہم لوپ رول کی بات کریں تو لوپ رول کے مطابق سم آف ای ایم ایف ان دی لوپ از ایکول ٹو دی سم آف وولٹیج ڈراپ اکراس دی رزسٹر ان دی لوپ، کہ جو ای ایم ایف کا سم ہوتا ہے کسی بھی لوپ کے اکراس وہ ایکول ہوتا ہے سم آف وولٹیج ڈراپ اکراس دی رزسٹر ان دی لوپ، یعنی کہ سمیشن ای ایکول ہوتا ہے سمیشن آئی آر کے۔ اب آئی آر کس کے ایکول ہوگا؟ وی ایکول ٹو آئی آر کے فارمولے سے آئی آر کی جگہ پہ وی لکھ دیا جائے گا، تو یہ سمیشن ای ایکول آ جاتا ہے سمیشن وی کے ای ایم ایف ورک ڈن پر یونٹ چارج ہوتا ہے، یعنی کہ سمیشن ایکول ٹو ڈیلٹا ڈبلیو اوور کیو، اور وی کس کی ایکول ہوتا ہے؟ وولٹیج کس کی ایکول ہے؟ چینج ان پوٹینشیل انرجی پر یونٹ چارج۔ تو اس لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ کا کیو آپس میں کینسل، تو سمیشن ڈیلٹا ڈبلیو ایکول آ جاتا ہے سمیشن ڈیلٹا یو کے۔ تو یہ ہمیں کیا شو کر رہا ہے کہ لا آف کنزرویشن آف انرجی اپلائی ہو رہی ہے کہ سم آف ورک ڈنز کنورٹ ہو گئے تھے سم آف انرجیز میں۔ اور اسی طرح جو جنکشن رول ہے اس کے مطابق سم آف کرنٹ انٹرنگ دی جنکشن از ایکول ٹو سم آف کرنٹ لیونگ دی جنکشن، یعنی کہ کسی بھی جنکشن کسی بھی پوائنٹ پہ جتنے کرنٹس انٹر ہو رہے ہیں اتنے کرنٹس آؤٹ بھی ہوں گے، تو سمیشن آئی ان ایکول ہو جائے گا سمیشن آئی آؤٹ کے۔ کرنٹ آئی ایکول ٹو کیو بائی ٹی ہوتا ہے، تو کیو ان بائی ٹی اور کیو آؤٹ بائی ٹی کیو آؤٹ بائی ٹی آ گیا، تو ٹی ٹی سے کینسل، تو اس کا مطلب ہے کہ جتنا چارج ایز اے ان پٹ دیا گیا تھا اتنا ہی چارج ایز اے آؤٹ پٹ آئے گا، تو یہاں پہ بھی لا آف کنزرویشن آف چارج اپلائی ہو جاتا ہے، لا آف کنزرویشن آف انرجی اپلائی ہوتی ہے۔ نیکسٹ کویسچن نمبر 7 ہے وائی رائز ان ٹیمپریچر آف کنڈکٹر از اکمپنیڈ بائی اے رائز ان دی ریزسٹنس، کہ یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ جب کسی بھی کنڈکٹر کا ٹیمپریچر انکریز ہوگا تو اس کی ریزسٹنس بھی انکریز کر جائے گی۔ جب کسی بھی میٹالک کنڈکٹر کا ٹیمپریچر انکریز کرتا ہے تو جو ویلوسٹی ہے ان کی فری الیکٹرانس کی وہ انکریز کر جاتی ہے، بٹ آلسو کاز انکریز ان ٹیمپریچر ایمپلیٹیوڈ آف وائبریشن آف میٹالک اینڈز، ہینس ریزسٹنس انکریزز ود انکریز ان ٹیمپریچر۔ جب ایمپلیٹیوڈ کی وائبریشن انکریز کر جائے گی تو ایٹمز جو ہیں ان کو ایکسٹرا ریزسٹنس ملتی ہے ان دی پاتھ آف فری الیکٹرانس، تو جو ریزسٹنس ہے وہ انکریز کر جائے گی ٹیمپریچر انکریز کرنے سے۔ اب یہ جو ٹیمپریچر میں رائز آتا ہے اس کی ریزسٹنس جو ہے اس کو ہم آر ٹی ایکول ٹو آر ناٹ انٹو 1 پلس الفا ڈیلٹا ٹی کے فارمولے سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن نمبر 8 آ جاتا ہے ڈز دی ڈائریکشن آف ای ایم ایف پرووائڈیڈ بائی بیٹری ڈیپینڈ اپون دی ڈائریکشن آف دی کرنٹ فلو تھرو دی بیٹری، کیا جو ای ایم ایف میں کرنٹ کی ڈائریکشن ہے وہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے ڈائریکشن آف کرنٹ فلو تھرو دی بیٹری یا نہیں؟ تو نو، دی ڈائریکشن آف ای ایم ایف پرووائڈیڈ بائی اے بیٹری ڈو ناٹ ڈیپینڈ آن دی ڈائریکشن آف کرنٹ فلو تھرو دی بیٹری۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اٹ از ڈیو ٹو دی کرنٹ فلوز فرام پازیٹیو ٹو نیگیٹو ٹرمینل ان دی ایکسٹرنل سرکٹ، کہ یہ کس وجہ سے ہے کہ کرنٹ فلو کرتا ہے پازیٹیو سے نیگیٹو ٹرمینل میں ایکسٹرنل سرکٹ میں، لیکن ان سائڈ دی بیٹری اٹ فلوز فرام نیگیٹو ٹو پازیٹیو ٹرمینل، کہ بیٹری کے اندر تو کرنٹ کی جو ڈائریکشن ہے وہ نیگیٹو سے پازیٹیو ہوتی ہے لیکن بیٹری کے باہر پازیٹیو سے نیگیٹو ہوتی ہے۔ نیکسٹ کویسچن نمبر 9 ہے وولٹیجز آر آلویز میئرڈ بٹوین 2 پوائنٹس وائی، وولٹیج کو ہمیشہ 2 پوائنٹس کے درمیان کیوں میئر کیا جاتا ہے؟ تو بیسیکلی وولٹیج میئر کرتے وقت وولٹیج کس چیز کی میئر کی جاتی ہے؟ پوٹینشیل ڈفرنس کی۔ پوٹینشیل ڈفرنس سے مراد یہ ہے کہ 2 پوائنٹس پہ جب پوٹینشیل کا ڈفرنس ہوگا تو ریڈنگ شو ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو ویسے بھی جو پوٹینشیل ڈفرنس ہے جو وولٹیج ہے وہ ایکول ہوتا ہے ڈیلٹا یو اوور کیو کے، یعنی کہ انرجی پر یونٹ چارج، تو وہ انرجی کس صورت میں ہوتی ہے؟ ورک ڈن کی صورت میں ہوتی ہے۔ تو جب 2 پوائنٹس کے درمیان ورک ڈن ہوگا تو تبھی ہمارے پاس وولٹیج شو ہوگی، اسی وجہ سے جو وولٹ میٹر ہے اس کو 2 پوائنٹس پہ کنیکٹ کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس کویسچن نمبر 10 آ جاتا ہے Is every EMF a potential difference? Is every potential difference is an EMF؟ کیا ہر potential difference EMF ہوتا ہے اور کیا ہر EMF potential difference ہوتی ہے؟ تو اس کا بتانا ہے EMF بیسیکلی اسپیسیفک ٹائپ آف potential difference ہے جو کہ ایسوسیٹ کر رہا ہوتا ہے انرجی سورسز پہ۔ potential
جبکہ پوٹینشیل ڈفرینس کیا ہے؟ ان جنرل کین ایگزسٹ فار اے ورائٹی آف ریزنز، سو ایوری ای ایم ایف ان اے پوٹینشیل ڈفرینس بٹ ناٹ ایوری پوٹینشیل ڈفرینس ارائزز فرام این ای ایم ایف، کہ ای ایم ایف تو اسپیسیفک ٹائپ آف پوٹینشیل ڈفرینس ہے، جبکہ پوٹینشیل ڈفرینس جو ہے وہ ان جنرل ایگزسٹ کرتا ہے اور اس کی کافی ساری ریزنز ہیں، ورائٹی آف ریزنز ہیں. تو ہر ای ایم ایف جو ہے وہ پوٹینشیل ڈفرینس، ایوری ای ایم ایف از اے پوٹینشیل ڈفرینس بٹ ناٹ ایوری پوٹینشیل ڈفرینس ارائزز فرام این ای ایم ایف، کہ ہر ای ایم ایف پوٹینشیل ڈفرینس ہے لیکن ہر پوٹینشیل ڈفرینس ای ایم ایف نہیں ہوتا. پوٹینشیل ڈفرینس کین ریزلٹ فرام ویریس فیکٹرز انکلوڈنگ دی پریزنس آف الیکٹرک فیلڈز، ڈسچارج، charge distribution or the configuration of the electrical components in a circuit. Next question number 11 ہے how much charge flow in pocket calculator each minute when the current is 0.0001 ampere، کہ کتنا چارج فلو کرے گا ایک پاکٹ کیلکولیٹر سے ہر منٹ میں جب کہ کرنٹ اتنا ہو، یعنی کہ ٹی اور آئی کی ویلیو گیون ہے اور ہم نے کیو کیلکولیٹ کرنا ہے. تو I ایکول ٹو کیو ٹی کا فارمولا لگا کے کیو ایکول ٹو آئی الگ کر لینا ہے اور ٹی کی ویلیو 60 گیون ہے، تو ٹی کی ویلیو پٹ کی اور آئی کی ویلیو پٹ کی، اس کو ایسا یونٹ میں کنورٹ کرنے کے بعد تو سمپلیفائی کر کے جو کیو کا آ جاتا ہے وہ 6 مائکرو فیرڈ آ جاتا ہے. نیکسٹ کویسچن نمبر 12 ہے when Wheatstone bridge is balanced then no current flows through the galvanometer. Why؟ جب ویٹ سٹون برج بیلنس ہو جاتا ہے تو کرنٹ فلو نہیں کرتا گیلوانومیٹر سے، اس کی ریزن کیا ہے؟ تو جب برج کو بیلنس کر دیا جاتا ہے تو بیلنس کرنے کی کنڈیشن یہ ہیں کہ اس پوائنٹ پہ اور اس پوائنٹ پہ جو پوٹینشیل ڈفرینس ہے وہ سیم ہونا چاہیے. جب پوٹینشیل ڈفرینس سیم ہوگا تو اس سے جو کرنٹ ہے وہ یہاں سے دو حصوں میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے، اس پوائنٹ پر پہنچ کر دو حصوں میں ڈیوائڈ ہو جاتا ہے. تو جب پوٹینشیل ڈفرینس سیم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کرنٹ ادھر جائے گا وہ اس طرف موو کر جائے گا اور جو کرنٹ ادھر جائے گا وہ اس طرف موو کر جائے گا. تو گیلوانومیٹر کے اوپر ریڈنگ جو ہے وہ 0 نظر آتی ہے، جس کو نل پوائنٹ بھی کہتے، نل یا 0 پوائنٹ کہا جاتا ہے. تو جو یہی وہ ریزن ہے کہ گیلوانومیٹر بیلنس ہو جاتا ہے، یعنی کہ گیلوانومیٹر کی جو نیڈل ہے وہ 0 پہ شو ہوتی ہے. تو یہ جو بیلنس کنڈیشن ہے اس کی مدد سے ہم کسی بھی ان نون رزسٹر کی ویلیو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں تک ہمارے پاس اس چیپٹر کے کنسیپچول کویشچنس تھے. مزید کسی بھی چیپٹر کی ایکسرسائز کا سولوشن دیکھنے کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہمیں انسٹاگرام، فیس بک اور یوٹیوب پر فالو کریں، اور اگر آپ ہم سے کسی بھی سبجیکٹ کی آن لائن جو ہوم ٹیوشن پڑھنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.